टाइम हमें तकरीबन हाफ एन आवर मिला हुआ है, नीचे पहुंचते हैं इंशाल्लाह, कोच में चल के आपसे गप होती है और सफर मदीना एंजॉय करेंगे इंशाल्लाह। कि काफ़ी मौसम जो है वो अबर आलूद है इस तरफ, एंड आई गेस इस साइड पे बारिश भी हो रही है, लेकिन बड़ा ही प्यारा व्यू है। अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, सजनों, बेलियो, मित्रों, उम्मीद करते हैं कि आप लोग खैर वाफी से होंगे। तो जी आज सबसे खुशकिस्मत दिन और एक खुशकिस्मत सफ़र स्टार्ट होने लगा है। आज मदीना पाक की जनाब अली हाजरी के लिए हम जा रहे हैं। आज दिन क्या है अपना अमीन भाई? मंडे। आज सोमवार का दिन है, मंडे है आज। तो आज हमारा सफ़र यहाँ से स्टार्ट होगा लगभग 1-1.30 बजे और तकरीबन आई गेस 6 आवर्स तक लगते हैं। अदनान भाई, अदनान भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? कैसा आपका रहा सफ़र मक्का में? मक्का में अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ी मशक्क़त होती है, यहाँ पे उमरा करना होता है, अपने बातें करनी होती हैं। तबीयत आपकी नासाज लग रही है आज मुझे। हाँ जी, वो थोड़ा सा गला खराब और बुखार और हमारे प्यारे भाई कामरान भाई, आपका सफर कैसा रहा? वालेकुम सलाम। बहुत ही अमेजिंग सफर रहा अपने कुदूस भाई के साथ, बहुत ही नाइस सफर है। अभी आज हम मदीना के लिए इंशाल्लाह होंगे, तो लास्ट 7-8 डेज वहाँ स्पेंड करेंगे, आफ्टर वी गो बैक टू द यूके इंशाल्लाह। अमीन भाई अस्सलाम वालेकुम, सर ठीक है आप? से ठीक है। अमीन भाई ने वो कहते थे ना इंग्लिश में मेक मोस्ट ऑफ इट, माशाल्लाह उन्होंने उम्र भी जबरदस्त की है सबसे ज्यादा। ये तो चलो ये राज की बातें नहीं, लेकिन ये कि बिल्कुल बिल्कुल ये चीज है, लेकिन बहुत मेहनत की है माशाल्लाह, यकीन माने। हम सब में एक बंदा था ना जो हमें पुश करता था बार बार, और वो मीन भाई थे, उनको क्रेडिट जाता है इस चीज़ का। अल्लाह पाक इनकी और हमारी इबादत कबूल करे। रश है ना काफी सारा, तो फिर वो हो जाती है थकावट। जी जी, तो उस वक्त फिर मीन भाई ने माशाल्लाह कहते हैं यार थोड़ा सा रेस्ट करके तो फिर चलते हैं। तो अब हम जनाब अली सामान अपना पैक कर रहे हैं, क्योंकि हम टाइम हमें तकरीबन हाफ एन आवर मिला हुआ है, तो नीचे पहुँचते हैं इंशाल्लाह, कोच में चल के आपसे गप होती है और सफर मदीना इंजॉय करेंगे इंशाल्लाह। तो जी यहाँ पर सीन कुछ इस तरह से है कि हम अपना सामान लेकर आ चुके हैं, ये सामान है हमारा और एक कोच ये है और दूसरी का हम वेट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, और यदनान भाई और आकिब, तो बस वेट कर रहे हैं, अब दूसरी कोच आए तो इंशाल्लाह हम उसमें बैठेंगे और अपना खूबसूरत जो है वो सफ़र इसको शुरू करेंगे। अमीन भाई, वैसे आपने एक चीज नोट की होगी कि इस मरतबा मौसम भी वो काफी अबर आलूद है, और वो जो आपने सुना था कि ग्रीनरी हुई है, जी जी, वो नजर जिस तरह से बारिश हो रही है, जब से हम कल आप भी बता रहे कल जब आपने उमरा कर रहे थे तो बारिश हो रही थी, तो आज कैसे थर्ड टाइम बारिश हुई है जब से एक मतलब हम गुआ रहे थे, जब जी जी एक मतलब कल हुई है और एक दिन उससे पहले हुई है। तो ये आप देख सकते हैं ग्रीनरी भी काफी हो रही है और ये कुछ हदीस की रोशनी में भी ये चीज हमें अब तक आती है। पहाड़ों के ऊपर जी बिल्कुल पहाड़ों के ऊपर आप देख रहे हैं, ये बिल्कुल घास से पहले ये आप घास वगैरह यहाँ पर नजर नहीं थी आती, ये जितनी यहाँ पर इस पे आप घास वगैरह नजर आती है वो पहले नहीं थी होती, लेकिन अब उगना शुरू हो गई है। रिव्यूज़ यहाँ पर हम रुके हैं नमाज असर के लिए, और आई गेस अभी और 3 घंटे का सफ़र जो है वो
बाकी है। रास्ते में मैंने कुछ एक चीज अजीब चीज लाइक अजीब तो नहीं कह सकते लेकिन मेरे लिए स्पेशली और जो साथ थे सफर कर रहे थे साथ, लास्ट ईयर भी हम यहाँ पर आए थे लेकिन ये चीज हमने नोट की, इसमें काफी सरसब्ज और शादाब होता जा रहा है सऊदी अरब भी। अब एक तो बारिशें होती है, एक तो क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसकी वजह से भी, और कुछ हदीस जिस में जो बयान किया गया नबी पाक ने फरमाया है उस से भी ये इस चीज को जोड़ा जा रहा है। अभी भी आप देख सकते हैं कि काफी मौसम जो है वो अबर आलूद है इस तरफ, एंड आई गेस इस साइड पे बारिश भी हो रही है, लेकिन बड़ा ही प्यारा व्यू है। अगेन अदनान भाई आपने नोट किया, मैं अभी बता रहा था कि आते हुए रास्ते में हमने देखा कि काफी सब्जा जो है वो हमने देखा है, जो कि लास्ट ईयर में हमने देखा था, और अभी भी आप मैंने कहा देखे नहीं है, बड़ा प्यारा जो है नजारा। और यहाँ पर हम रुके हैं जी असर के लिए, और असर की नमाज पढ़ के तो उसके बाद अपना सफर को कंटिन्यू करेंगे। कह रहे हैं जी असर पढ़े जी जी, और वो मस्जिद है वहाँ पे असर पढ़े, तो 40 असर का टाइम है, असर पढ़े असर के बाद यहाँ पे रोजा खोलेंगे। अच्छा यहीं पे रोजा खोलना खोलना अच्छा जबरदस्त हो गया जी, कमाल हो गया, मीन्स के यहीं पर हमने रोजा अपने इफ्तारी करनी है यहीं पे आज। एंड और एक चीज और ध्यान रखें व्यूअर्स, जब भी कभी स्पेशली मिडिल ईस्ट कंट्रीज में आए अगर आप ट्रैवल करते हैं तो यहाँ पर लेफ्ट हैंड जो है ट्रैवल होती है, सो नॉर्मली जब हम रोड क्रॉस होते हैं तो अपनी राइट साइड में देखते हैं तो यहाँ पर गाड़ी आपके लेफ्ट साइड से आ रही होती है, तो देखने को भी नहीं आ रही, स्टेप करते हैं तो यहाँ से इस चीज़ का भी ख्याल रखें। बड़ा ही प्यारा मौसम है, यकीन करें गर्मी की कोई इस तरह से जैसे जुलाई आ रही थी, हवा चल रही है और ठंडी ठंडी हवा चल रही है, बड़ा ही प्यारा मौसम है। एनीवे हम आपसे मिलते हैं बाद में नमाज असर अदा करने के बाद। और जी अल्हम्दुलिल्लाह नमाज असर अदा करने के बाद अब हम जा रहे हैं और अफ्तारी आपको बताया था कि नहीं करेंगे, टीम हमारी और नान भाई बिहाइंड द कैमरा ऑलवेज एक्साइटमेंट है हमें क्योंकि रोजा यहाँ पर करेंगे और इंशाल्लाह सहरी जो है वो मक्के से निकला के पास से मदीने पाक में करेंगे। तो ये हमारा एक दस्तरखान सा चुका है अफ्तारी के लिए जिसमें मिल्क शेक समोसे एंड सम ऑफ दीज और अदनान भाई और अमीन भाई जो है वो गए हैं चावल और क्या था वो चिकन रोस्ट जो आप खाते हैं बच्चे पसंद करते हैं हमारे शौक से स्पेशली दिस वन सॉरी दिस वन आई वाज रॉन्ग और ये भी अपना आप हमारे कामरान भाई भी बाबी की चिकन ये जनाब अली अंकल जो है 27 ईयर्स ओल्ड हैं और ये कह रहे हैं कि अस्तगफिरुल्लाह हरम बिल्कुल इसम तो व्यूअर्स यहाँ पर जनाब अली मगरब की नमाज पढ़कर भाई आपका फारिग हो चुका है और अब हम जा रहे हैं दोबारा कोच में बैठेंगे और उसके बाद अपना जो सफ़र बाकिया है उसको कंप्लीट करेंगे इंशाअल्लाह। तो बाकी की जो गपशप आपसे होगी वो मदीने पाक की पाक सरजमीन पर पहुंचकर आपसे बातचीत होगी इंशाअल्लाह। आश में बन जाऊं मदीने का मुसाफिर फिर रोती हुई तै पको बारात चली हो फिर रोती हुई तै पको बारात चली हो और काश मदीने में मुझे मौत यूं आए काश मदीने
میں مجھے موت یوں آئے قدموں میں تیرے سر ہو میری روح چلی ہو قدموں اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے غم بلا کیوں کر ستائے فائنلی الحمدللہ مدینہ پاک کی پاک سرزمین پر ہم جناب پہنچ آئے ہیں اور یہ جناب ہمارا سامان اس ٹائم پہ یہ سامنے اس کو ابھی ہم نے شفٹ کرنا ہے روم میں تو باقی کی انشاءاللہ کب جو ہے نا وہ آپ سے روم میں چل کے ہوتی ہے تو جی یہ ہے ہمارا ہوٹل کا روم یہ آپ کا بھائی اینڈ ایز یوزول فور بیڈس ہمارے چاروں بھائیوں کے لیے آئی مین انکلوڈنگ مائی سیلف می حیدران بھائی امین بھائی اور کامران بھائی جناب صاحب خیریت سے آپ کا سفر ٹھیک رہا الحمدللہ بڑی پیاری نعتیں آپ نے پڑھی ہیں قدوس صاحب کے ساتھ بہت ہی پیارا سفر رہا لندن سے لے کر مکہ تک مکہ سے لے کر مدینہ تک آپ بھی بھائی ہمارے ساتھ آئیں آپ کو رمضان میں زیارت بھی کروائیں گے یہ ان کی محبتیں ہیں تو لاٹ آف بخاریں لوٹیں گے آپ یہ ان کی محبتیں ہیں اور زبردست یہاں سے ویو بھی ہے میں کوشش کروں گا اگر نظر آئے ہوٹل سامنے سے اور یہاں جناب علی سامان ہے ہمارا یہ جناب علی اپنی کچھ چیزیں وغیرہ رکھنے کے لیے دیے ہوئے اور کبڈ اور ساتھ میں جناب علی جناب علی واش روم اور یہ آپ کے جناب علی کپڑے شپڑے رکھنے کے لیے تھینک یو پانی ہے ضرورت ہی بہت یہ جناب چائے خود ہی بنائیں گے اچھا ابھی سین یہ ہے کہ پروگرام ہمارا بن رہا ہے کہ ہم نے جانا ہے پہلے شہداء غزوہ احد کے مقام پر حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان ادھر حاضری دینی ہے اینڈ یہ ایک سمجھ لیں کہ ہمارا معمول بھی ہے پہلے ہم جاتے ہیں وہاں پر اور اس کے بعد پھر واپس آئیں گے سحری کریں گے سحری ہماری انشاءاللہ پہلی سحری ہوگی مدینہ پاک میں اس ٹور کی اور اس کے بعد جناب علی ہم جائیں گے سلام پیش کرنے کے لیے تو انشاءاللہ ملتے ہیں ہم آپ کو جا کر شہداء غزوہ احد کے مقام پر جناب علی ٹیکسی کا انتظار کر رہے ہیں اور ایک ٹیکسی آئی ہے یہاں پر دیکھتے ہیں کیا سین ہوتا ہے کامران لے کے آ رہے ہیں کامران بھائی بیٹھ کرو بیٹھ کرو اور یہاں پر جناب علی ہارمنی ہوٹل یہاں پر ہم اسٹے کر رہے ہیں تو جی فائنلی ہم ٹیکسی میں بیٹھ چکے ہیں اور یہ ہمارے دوست ہیں جناب علی ان کو چارجر کی ضرورت ہے بیچارے کے پاس بیٹری ختم ہونے والی سو ابھی جناب علی ہم جا رہے ہیں شہداء احد کے مقام پر رات کے اس ٹائم جناب علی 12:30 ہوئے ہیں اور گہما گہمی جناب آپ دیکھ سکتے ہیں کوئی فیل نہیں ہو رہی کہ لائک 12:30 کا ٹائم ہے یہاں پر رمضان شریف میں ایسا ہی ماحول رہتا ہے عدنان بھائی اوبویسلی حج کے دوران بھی یہی سین ہوتا ہوگا حج تو حج ہے اس کا تو کوئی مقابلہ نہیں ہے دنیا پوری میں سب سے بڑا جناب علی اگر مخلوق خدا کا کوئی گیدرنگ ہوتی ہے تو وہ حج کا ایک موقع ہوتا ہے وہاں پر ہوتی ہے تو جی اب ہم آپ سے انشاءاللہ بات کریں گے شہداء احد پر پہنچ کر یہ پانی بھی دوسروں کو
کتنے آدمی نہیں ہے جی عدنان بھائی بتا رہے ہیں یہ پہاڑ ہے جناب جس پہ آدمی چڑھے ہوئے ہیں یہاں پہ اپنا وہ تھے نا کیا کہتے ہیں جگہ پہ جب جائیں گے ادھر سے بیٹر ویو آئے گا چلے یہ پھر یہ مسجد ہے ابھی یہ مسجد انہوں نے بنا دی یہاں پہ پہاڑ تھا پہلے یہ احد کی مسجد ہے جی ویورز اور یہ احد کا پہاڑ ہے اور یہ احد کا پہاڑ ہے تو جناب علی ابھی ہم جائیں گے وضو کریں گے یہاں پہ وضو خانہ ہے اور میرا ہمارا ارادہ یہی ہے دو رکعت نفل بھی پڑھ لے اور عشاء بھی یہیں پہ پڑھ لے تو چلیں اچھا جی عدنان بھائی بتا رہے ہیں عدنان بھائی میں نے سنا تھا یا جس طرح کی پڑھا کتابوں میں پڑھا یا انفارمیشن ہے یہ وہ پہاڑ ہے جہاں پہ حضور پاک نے کہا تھا کہ کچھ تیر انداز اس پہاڑ کے اوپر رہے جہاں پہ نبی فرمایا تھا کہ یہاں پہ یہ ہے اور جنگ چیز تھی وہ یہاں پہ ہو رہی تھی بیٹل فیلڈ یہاں پہ یہ بیٹل وہ چار دیواری لگائی ہوئی ہے جی جی شہدا کی قبریں بھی وہیں ٹھیک ہے اور یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہاں پہ تیر انداز کچھ رہیں لیکن اپنی پوزیشن جب تک آپ کو کہیں گے نہیں آپ تک نیچے نہیں آنا اور یہ سارا یہاں پہ پہاڑ ہوتا تھا نا اچھا یہ مسجد جو ہے یہ بھی پہاڑ والا ہے یہ سارا پہاڑ صحیح ہے تو خالد بن ولید تھے جو وہ پچھلی سائڈ اس طرح سے آئے تھے تو وہ پھر جس وقت جنگ انہوں نے سمجھا کہ ختم ہوگی اچھا انہوں نے سمجھا کہ جنگ ختم ہوگی تو وہ وہاں سے جو صحابہ تھے وہ نیچے آ گئے اس سائڈ اچھا ویورز یہاں پر میں دو سال لاسٹ ایئر آیا تھا لیکن تب بھی یہاں پر شیشے لگے ہوتے تھے ان گرل کے سو آپ دیکھ نہیں سکتے اندر جو یہاں پر آئے ہوں گے وہ جانتے ہوں گے اس چیز کو لیکن الحمدللہ اب یہاں پر وہ گلاس والا سسٹم ختم ہو چکا ہے سو آپ دیکھ سکتے ہیں ڈائریکٹلی اور یہ مسجد شریف کا ایک خوبصورت منظر ہے اور اب ہم جناب الاسلام پیش کریں گے یا امیر حمزہ تو لے جی ویوز ہمارا جناب علی غزوہ احد شہداء احد کا مقام کا وزٹ جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے الحمدللہ اور یقین کریں کہ الفاظ نہیں ہیں بیان کرنے کے لیے جو فیلنگز ہیں جو سکون ملا یہاں پر آ کر آج کے اس ولاگ کو ہم یہیں پر ختم کریں گے انشاءاللہ پھر آپ سے جلد ملاقات ہوگی نیکسٹ ولاگ میں اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا میں ہم آپ سب کے لیے دعا گو ہیں آپ پوری امت مسلمہ کے لیے سب بہن بھائیوں کو اللہ پاک سلامت رکھے صحت تندرستی اولاد کی خوشیاں عطا فرمائے تو بس آپ ہی ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اینڈ انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوگی تب تک کے لیے اللہ حافظ